अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, कुंडे की नियाज़ सबसे पहले किसने दिलाई थी और कुंडे की नियाज़ मिट्टी के बर्तन में करने का कितना सवाब मिला करता है। आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि सबसे पहले कुंडे की नियाज़ किसने दिलवाई और क्यों दिलवाई, इसकी असल वजह क्या है। आज हम लोग कुंडे की नियाज़ करते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में बड़ा ही मशहूर ये नियाज़ है और लोग जो है इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इस नियाज़ को मंसूब करते हैं, दिलाते हैं और ख़ास करके मिट्टी के बर्तन का भी इसमें एहतिमाम किया जाता है। तो आइए हम जानते हैं कि सबसे पहले किसने दिलवाई और मिट्टी के बर्तन में नियाज़ दिलाने का सवाब कितना होने वाला है। तो आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो में अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, देखिए, सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु कौन थे। इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो ये नियाज़ हम दिलाते हैं ना, ये इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम आप यूँ समझ लीजिए कि उनके शागिर्द हम जिसे अपना इमाम मानते हैं, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं। और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा फरमाते हैं कि अगर जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु का साथ नहीं होता तो अबू हनीफ़ा हलाक हो जाता। तो आप यूँ समझ लीजिए कि उनके शागिर्द जो आज हमारे इमाम हैं, वो इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी ईसाल सवाब हम करते हैं। अब ये जानते हैं कि सबसे पहले ये जो कुंडे की नियाज़ है, ये किस तरीक़े से जो है रिवाज पाया, किसने दिलवाई। देखिए, इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के बहुत बड़े नेक और परहेज़गार बंदे थे। उनका दिल ज़्यादातर इबादतों में लगा रहता था और रात रात भर इबादतें किया करते थे। एक दिन तहज्जुद के वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु को मकाम गौसियत से नवाजा। जब अल्लाह तबारक व तआला ने इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु को मकाम गौसियत से नवाजा तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु ने शुक्राने के तौर पे, देखिएगा कि हम मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, नबी का कलमा पढ़ने वाले हैं, तो हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और जब अल्लाह तबारक व तआला हमें कोई इनाम से नवाजे, हमें कुछ आता करे, तो वहाँ भी शुक्राना अदा करना चाहिए। और शुक्राने का बेहतरीन तरीक़ा क्या है, वो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु से हम सीख लेते हैं। जब मकाम गौसियत से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु को नवाजा तो आपने देखा घर में क्या है, देखा कि कुछ दूध है, कुछ चावल पड़े हुए हैं। तो आपने दूध और चावल को मिला करके एक डिश तैयार किया और जो भी सामान था उसमें से कुछ खाने पकाए, पकवा करके फ़जर की नमाज के बाद लोगों को बुलाया, गुरबा मसाकीन को बुला करके जो भी मुयस्सर था उनको खिलाया, आराम से बैठा के खिलाया, इज़्ज़त के साथ उसे खिलाया पिलाया और फिर जो है वो लोग वहाँ से चले गए। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मकाम गौसियत मिलने की वो बुनियाद पे अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया इस अंदाज़ में किया कि कुछ मीठे चावल वग़ैरह, कुछ डिश वग़ैरह जो दूध वग़ैरह से मिला करके बनाए और उस पे ईसाल भी किया, नज़र व नियाज़ भी किया। फिर उसके बाद जो है गरीबों मसाकिनों में तक़सीम कर दिया, अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो फिर जब लोगों ने देखा, चूँकि उस वक्त मिट्टी के बर्तन का रिवाज हुआ करता था और अगर कोई बर्तन कम भी पड़ जाए तो वहाँ मुनासिब है कि अगल बगल में कहीं ना कहीं मिट्टी का बर्तन बनाने वाला होता है, तो वहाँ से मिट्टी का बर्तन ख़रीदा होगा और साथ में जो है मिट्टी के ही बर्तन में जो है उस तरीक़े का खाना बना करके जो है नियाज़ दिला करके गुरबा मसाकिन में तक़सीम कर दिया। तो जब लोगों ने देखा कि आज के दिन हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु जो कि अल्लाह के नेक बंदे हैं और पूरे
عالم میں ان کی شہرت کا ڈنکا بج رہا ہے، یہ نیک ہے، اللہ والے ہیں اور انہوں نے ایسا کیا، تو لوگوں نے جب ایسا دیکھا تو اس دن جو ہے وہ بھی مٹی کے برتن میں کچھ پکاتے اور پھر لوگوں کو کھلاتے، تقسیم وغیرہ کیا جاتا۔ تو یہاں سے جو ہے کنڈے کی نیاز کا ایجاد ہوا ہے، آپ یوں سمجھ لیجئے۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے مقام غوثیت ملنے پر اللہ کا شکر اس انداز میں کیا کہ کچھ پکا کر کے غربا مساکین میں تقسیم کیا۔ اب دیکھیے جو لوگ فاتحہ دلاتے ہیں، نیاز کرواتے ہیں، تو ان کا اصل مقصد جو ہونا چاہیے، دیکھیے جو اصل مقصد ہونا چاہیے وہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اے اللہ تو نے جو مجھے دیا ہے میں اس میں سے کچھ پکا کر کے، جو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی سنت ہے، ہم وہاں ایصال ثواب کر کے غربا مساکین میں تقسیم کریں گے، اور اس کا ثواب یا اللہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی پہنچا اور ان بزرگان دین کا فیوز و برکات ہمیں نصیب بھی فرما۔ یہ اصل مقصد ہونا چاہیے۔ اب جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کنڈے کی برتن میں نیاز کرنے کا کیا ثواب الگ سے ہوگا، چونکہ اس وقت سہولت مٹی کے ہی برتن ہوا کرتے تھے۔ اب اگر مٹی کے برتن مناسب نہیں ہے، اہتمام کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اگر اہتمام کرتے ہیں تو بھی گناہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ بزرگان دین کی سنت ہے۔ بزرگ جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ اکثر مٹی کا ہی برتن استعمال کرتے ہیں، تو اہتمام بھی کیا تو بھی کوئی گناہ نہیں، اور نہیں بھی کیا تو بھی کوئی بات نہیں۔ جس برتن میں مناسب ہو آپ فاتحہ دلا دیں، پھر اس کے بعد جو ہے غربا مساکین میں جو اڑوس پڑوس میں رہنے والے ہیں، بچے ہیں، بڑے ہیں، جو بھی ہیں، ان کو کچھ دیا کرے، پھر راہ خدا میں خرچ بھی کیا کرے، کچھ ان کو جو ہے راشن وغیرہ بھی تقسیم کر دیا کرے۔ تو اس طریقے سے آپ منا سکتے ہیں۔ تو مٹی کے برتن میں کرنے کا کچھ الگ سے ثواب نہیں ہوا کرتا ہے، چونکہ آپ جس برتن میں بھی جو آپ قرآن پاک کی آیتیں اور جتنا راہ خدا میں خرچ کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو ثواب ملے گا۔ اب ایک بات یہاں پہ چلتے چلتے چونکہ بات آ گئی ہے تو بتا دیتا ہوں کہ ہمارے ہندوستان و پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر لوگ صبح فجر کے وقت ہی، فجر سے پہلے ہی نیاز دلوانے شروع کر دیتے ہیں، چونکہ مقام غوثیت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کو تہجد کے وقت ملا تھا، تو اسی وقت لوگ کرتے ہیں اہتمام، تو یہ بھی کر سکتے ہیں، ورنہ اگر مناسب نہیں ہو تو دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ صبح کا کوئی قید نہیں ہے، چونکہ ہماری عوام جو ہے کچھ اس طریقے سے جو ہے کسی ایک چیز کو پکڑ لیتے ہیں، جو اس کو پکڑ کے ہی چلا کرتے ہیں، جو چیز اصل ہے اس کو بھلا دیا کرتے ہیں، جس کی بنیاد پہ غیروں کو بولنے کا موقع مل جاتا ہے۔ اسی لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو چیزیں فرض ہے، واجب ہے، اس کو ہی زیادہ پکڑیں تو بہتر ہے، چونکہ یہ سب مستحبات میں سے ہے۔ یہ جو نیاز فاتحہ ہے یہ مستحب ہے، اگر کرتے ہیں تو ثواب ملے گا، نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن راہ خدا میں شکرانے کے طور پہ غربا مساکین کو ضرور تقسیم کرتے رہنا چاہیے۔ یہ اللہ والوں کی بھی سنت ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی فرمان ہے، غربا مساکین کا دھیان رکھنا، اس کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرنا، یتیموں کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرنا، یہ ساری چیزیں بہترین ہے، کرنا چاہیے، کوئی گناہ نہیں، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، کیسا لگا کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور شیئر لازمی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔